पंजाब भर में दफ़ा 144 के नफाज में 7 रोज़ की तोसी 4 या इससे ज़ायद अफराद के अवामी इज्तिमा पर पाबंदी आयद, हर किस्म के असलहा की नुमाइश और अवामी मकामात पर इज्तिमात पर मुकम्मल मानत, जबकि कानून नाफज करने वाले इदारे के एहलकार दौरान ड्यूटी पाबंदी से मुस्तशना। शादी ब्याह, जनाजों और तदफीन से मुतल्लिक इज्तिमात को पाबंदी से इस्तशना। सरकारी और नीम सरकारी दफातर के इजलास और अदालतें पाबंदी से मुस्तशना हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक की मुलाकात। जंग की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल पर गुफ्तगू। पेट्रोलियम मसनूआत की सप्लाई, डिमांड और ज़खायर का जायज़ा लिया। ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने पर क्रैकडाउन करने की हदायत। पैरा और ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को सूरत हाल की निगरानी और कार्रवाई का हुक्म। कहा, पेट्रोल पंप पर आवाम को लाइनों में न लगना पड़े। मुआशी तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी फैसले नागुज़ीर हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद महंगाई का नया तूफान। फल सब्जियां आम आदमी की पहुंच से बाहर हो गईं। प्राइस कंट्रोल कमेटियां मार्केट से गायब। शहरियों का हुकूमत से महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा। लाहौर में पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में 20% तक इजाफा कर दिया। कम रूट वाले शहर के किराए में 200 और लंबे सफर वाले शहरों में 400 रुपए तक इजाफे से मुसाफिर परेशान। कहते हैं हुकूमत को ईद करीब आने पर रिलीफ देना चाहिए था, लेकिन यहां किरायों में इजाफा कर दिया गया। चेयरमैन कबीना कमेटी अमनो अमान ख्वाजा सलमान रफीक से सरबराह मिल्लत जाफिया अलामा साजिद नकवी की मुलाकात। सूबाई वज़ीर ने आयतुल्लाह खामनई और ईरानी शहरियों की शहादत पर इजहार अफसोस किया। ख्वाजा सलमान रफीक ने कहा, पाकिस्तान ने सबसे पहले ईरान पर हमले की मुज़ाहमत की। सारी सूरत हाल में उलमा ने बुर्दबारी का मुजाहरा किया। CCPO बिलाल सदीक कमियाना की ज़ेर सदारत इजलास। शहादत यौम अली की सिक्योरिटी इंतज़ामात समेत अहम अमूर पर तबादला ख्याल। SSP ऑपरेशंस और SP सिक्योरिटी ने सिक्योरिटी प्लान से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। इजलास में रूफ टॉप सिक्योरिटी और ड्रोन मॉनिटरिंग समेत हिफाजती इक़दाम पर गौर। बिलाल सदीक कमियाना की SP हेडक्वार्टर्स को लॉजिस्टिक की वक्त फराहमी की हदायत। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफुल मलूक खोखर की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती रैली। शुरका के पाक फौज जिंदाबाद और पाकिस्तान पाइंदाबाद के फलक शगाफ नारे। मलिक सैफुल मलूक खोखर ने कहा कि पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ सीसा पलाई की दीवार की तरह खड़ी है। दुश्मन किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। सुन्नी तहरीक की पंजाब असम्बली के सामने अफवाज पाकिस्तान के हक में रैली। शुरका ने नारे लगाए, जबकि पाकिस्तान अफवाज के खराज तहसीमी पेश किया गया। यौम कौम और अफवाज के पाकिस्तान के साथ खड़ी है। दुश्मन की किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। पहले भारत ने मुंह की खाई, अब भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्दों को भी मुंह की खाना पड़ेगी। तमाम बाहिम्मत खवातीन को सलाम जो मुआशरे की तरक्की में मस्बत किरदार अदा कर रही हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने कहा कि मुल्क की तामीर और तरक्की में खवातीन का अहम किरदार है। पाकिस्तानी खवातीन जिंदगी के हर शोबा में मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं। सिर्फ वज़ीर आला नहीं, हर उस औरत की आवाज़ हूँ जिसे दबाया गया था। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि पंजाब की बेटी अब कमज़ोर नहीं बल्कि रियासत का मजबूत तरीन बाजू है। मजलूम नहीं, हमारे वतन है। मेरी निगरानी में किसी की जुर्रत नहीं कि वो पंजाब की किसी बेटी की तरफ मैली आंख से देखे। पंजाब की बेटियां मेरी रेड लाइन है, उनके तकद्दुस पर कोई समझौता नहीं होगा। आज औरत हर शोबा जिंदगी में नुमाया खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं, खवातीन सियासत, फौज, अदलिया समेत तमाम शोबों में लीड कर रही हैं। पंजाब मरियम नवाज की क़यादत में खवातीन के लिए तारीखी इक़दामात कर रहा है। 8 मार्च यौम ख़वातीन सिर्फ एक दिन नहीं बल्कि एक अहद की तजदीद का दिन है। इस्लाम ने औरत को इज्जत और वक़ार दिया
اور پاکستان کا قانون بھی اس کو برابری کا حق دیتا ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان اصولوں کو عملی شکل دیں۔ یوم خواتین کا مقصد خواتین کی ہمت، محنت، سیاسی اور سماجی کامیابیوں کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ چیئرپرسن پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہینا پرویز بٹ نے کہا، آج کا دن صرف ایک تقریب نہیں بلکہ معاشرے کی ہر عورت کو عزت، تحفظ، انصاف اور بااختیار بنانے کا دن ہے۔ میں تمام خواتین کو عالمی ویمنز ڈے پہ مبارکباد پیش کرتی ہوں اور خراج تحسین پیش کرتی ہوں، چاہے وہ خاتون کوئی ہاؤس وائف ہو یا کوئی باہر کام کر رہی ہو، سب جتنی بھی خواتین ہیں پوری دنیا میں وہ اپنا لوہا منوانے کے لیے بہت محنت کرتی ہیں، اور میں نے دیکھا ہے کہ خواتین زیادہ محنت کرتی ہیں آج کل مردوں کے مقابلے میں۔ خواتین کی تعلیم، خود مختاری اور فیصلہ سازی میں شمولیت مضبوط اور خوشحال معاشرے کی بنیاد ہے۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن سارہ احمد نے کہا کہ خواتین کی صلاحیتوں اور خدمات کو تسلیم کرنا اور انہیں آگے بڑھنے کے مساوی مواقع فراہم کرنا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ پنجاب پولیس صنفی مساوات کی سب سے بڑی داعی شہداء اور غازیوں کی بہادر ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم نے کہا کہ خواتین سے جنسی ہراسگی، زیادتی، تشدد و استحصال ہماری ریڈ لائن ہے۔ خواتین کے حقوق کا تحفظ، عزت نفس برقرار رکھتے ہوئے انصاف کی فوری فراہمی اولین ترجیح ہے۔ شہر میں عید کی خریداری کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ شہریوں کی بڑی تعداد خریداری کے لیے بازاروں کا رخ کر رہی ہے۔ خواتین عید کے ملبوسات اور دیگر اشیاء کی خریداری میں مصروف ہیں۔ ساتھ ہی ہیں مرد حضرات اور لیڈیز بھی دونوں ساتھ ہوتی ہیں، تو ماشاءاللہ آپ کے سامنے رش دیکھ رہے ہیں، اور آج 18 روزہ ہو گیا، اور ماشاءاللہ یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے آ رہے ہیں جا رہے ہیں لوگ، اور معمول میں جو عام روٹین جو ہوتی ہے نا، اب اس سے عید قریب آ چکی ہے، اور ماشاءاللہ یہ مزید اور رش بڑھنے ہیں یہ لوگوں کے، تو ہمیں بھی ابھی ٹائم ملا تو ہم بھی ادھر آئے ہیں شاپنگ۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہسپتال مناوا کا دورہ، مختلف وارڈز کا معائنہ کیا۔ صوبائی وزیر کا ہسپتال کے ویسٹ ڈسپوزیبل کے ناقص انتظامات پر اظہار ناراضگی۔ خواجہ عمران نذیر نے ہسپتال کی فارمیسی کا بھی جائزہ لیا۔ خواجہ عمران نذیر لائر سٹاف کو 5 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے کی شکایات پر برہم ہو گئے۔ چیئرمین پنجاب یونیورسٹی فلم اینڈ براڈ کاسٹنگ ڈپارٹمنٹ پروفیسر لبنہ ظہیر کی چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد اختر سے ملاقات، دونوں پروفیسرز کے درمیان مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ سیکرٹری زراعت نے کپاس کو ملکی معیشت کے لیے اہم کردار ادا دے دیا، جبکہ افتخار علی سہو کہتے ہیں ملکی معیشت کا پہیہ چلانے میں کپاس اور اس کی مصنوعات بنیادی حیثیت رکھتی ہیں۔ رواں سیزن 7 لاکھ ایکڑ رقبہ پر کپاس کی اگیتی کاشت کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ اور پاکستان کے سب سے منفرد اور ایمان افروز پروگرام میں اصاب شکل مقابلے، مظفر آباد کے قاری محمد رضا اور لاہور کے قاری سید شعیب احمد کے درمیان دوسرا کوارٹر فائنل۔ قاری محمد رضا نے قاری سید شعیب احمد کو شکست دے کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ قاری محمد رضا نے 26 نمبر حاصل کیے۔ سیزن 3 کے ایمان افروز مقابلے ناظرین پورا رمضان نیو نیوز کی افطار ٹرانسمیشن میں دیکھ سکتے ہیں۔